अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ खुश होंगे, मुतमईन होंगे और आसूदा हाल होंगे इंशाअल्लाह ताला वल अज़ीज़। उम्मीद भी यही है और अल्लाह से दुआ भी यही है कि आप सब लोग जहाँ हों अल्लाह ताला की रहमतों के साए में हों। मैं हूँ नुसरत आबिद और अपने चैनल की वसातत से आपके सामने आई हूँ आज एक और नए मौजू के साथ। मौजू अगरचे कि इतना नया नहीं है लेकिन इसके ऊपर बोलने को बहुत कुछ है। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, कमेंट्स में मुझे बताइएगा कि आपको क्या अच्छा लगा और क्या चीज़ ऐसी है जिसकी इस्लाह की जा सकती है। अभी मज़ीद इसके अंदर तरमीमात की ज़रूरत हो तो वो ज़रूर मुझे बताइएगा। साथ साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और इसके अलावा आपसे जो एक रिक्वेस्ट हमेशा करती हूँ वो ये कि चैनल सब्सक्राइब अगर नहीं किया है अब तक तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन जो है वो क्लिक कर दें ताकि आने वाली वीडियोस के बारे में आप हमेशा और वक्त से पहले नोटिफाइड रहें। इसके अलावा आप मुझे मिल सकते हैं या मैं आपको मिल सकती हूँ फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी। जी जनाब, आज का मौजू है वालिदैन की कदर करें। वालिदैन की कदर जहाँ तक बात है करने की, सबसे हम हमेशा यही सुनते हैं कि भाई वालिदैन की कदर करो, वालिदैन की कदर करो। तो कैसे हम वालिदैन की कदर कर सकते हैं? जब हम पैदा होते हैं जनाब उस वक्त हम गोश्त का एक लोथड़ा होते हैं, ठीक है जी। और हम उस वक्त ऐसे होते हैं कि ना हम खुद से नहा सकते हैं, ना खुद से खा सकते हैं, ना खुद से पी सकते हैं, इवन उठ बैठ भी नहीं सकते हैं हम लोग। तो उस गोश्त के लोथड़े की हिफाजत करना, उसको बड़ा करना, उसको परवरिश करना, ये सारी ज़िम्मेदारी किसकी होती है? ये वालिदैन की होती है। और वालिदैन अपनी ज़िम्मेदारी बखूबी पूरी करते हैं। आपको बड़ा करते हैं, आपको पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, आपको माशरे का एक अच्छा शहरी बनाते हैं, एक अच्छा लायक फ़र्द बनाते हैं। उसके बाद फिर जब उनकी ढलती उम्र आती है तो आप उनको जो है वो कोई काट कबाड़ समझकर साइड पर डाल देते हैं। तो ये चीज़ जो है वो आप सबको या हम सबको जो है वो ज़ेब नहीं देती है। आप ये समझते हैं कि जो इन्होंने किया वो हमारा हक़ था और इनका फ़र्ज़ था, लिहाजा इन्होंने जो भी कुछ किया वो सब इनकी ज़िम्मेदारी बनती थी। हमने थोड़ी कहा था कि हमारा ख़याल करो, हमारे खाने को दो, हमें ये चीज़ दो, हमें पहनाओ ओढ़ाओ। कुछ भी ऐसी बात आपको सुनने को मिलती है। और ये बातें जब वालिदैन सुनते हैं तो यकीन करें कि दिल में बहुत दुख होता है कि इन बच्चों को जो अब अपना वालिदैन आखिरी उम्र का सहारा समझकर बड़ा करते हैं वो उनको इस तरह से जवाब दें। क्योंकि बात ये है कि देखिए, जब दुनिया बनी तो अल्लाह ताला ने दो तरह के हुकूक़ रखे। एक हुकूक़ अल्लाह रखा और एक हुकूक़ुल इबाद रखा। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने हुकूक़ में कमी बेशी अगर हुई और मेरी मंशा हुई तो मैं उसमें तुम्हें माफ़ कर भी दूँगा, लेकिन हुकूक़ुल इबाद के मामले में मैं तुमको माफ़ नहीं करूँगा। हुकूक़ुल इबाद की जब बात आती है तो उस वक्त सबसे पहले जो हुकूक़ हैं वो हैं वालिदैन के हुकूक़, कि आप अपने वालिदैन के साथ कैसे रहते हैं, आप उनको कैसे डील करते हैं। जब आपके वालिदैन बुढ़ापे की उम्र को आ जाते हैं तो वो भी एक तरह से बच्चा जिस तरह से आप डील करते हैं ना, उस तरह आपको उनको डील करना पड़ता है। कितने ही वालिदैन में से देखा गया, अल्लाह ना करे किसी न किसी को अगर शुगर है तो वो शुगर से बनी हुई चीज़ें ही खाना पसंद करते हैं। किसी के पेरेंट्स में से किसी को अगर ब्लड प्रेशर है तो वो नमक वाली चीज़ें खाना ही पसंद करते हैं या मुरगन चीज़ें खाना पसंद करते हैं, हालांकि उनका परहेज़ होता है। तो आपने क्या करना है, आपने उनको बहुत नरमी से जो है वो इन चीज़ों से हटाना है, बहुत प्यार मोहब्बत और शफ़क़त से। उसी प्यार मोहब्बत और शफ़क़त के साथ जो उन्होंने बचपन में आपको दी, आपको भी उनके बचपन में यानी बुढ़ापे वाले बचपन में उनको लौटा के देनी होती है। तो आपने उनको झिड़कना नहीं है, आपने चिड़चिड़ाना नहीं है, आपने उनकी जो भी फरमाइश है उसको जिस हद तक आप तरीके से पूरा कर सकते हैं वो पूरा करें और उनको प्यार मोहब्बत के साथ डील करें। हमने ये पढ़ा कि वालिदैन के सामने आपकी आवाज़ तक इतनी नीचे हो कि आपकी गर्दन में जो नस होती है वो उनको जवाब देते वक्त वो भी ना उभरे। बट अनफॉर्चुनेटली हम समेत, मैं बोलूँगी हम भी शामिल, सब एक दूसरे के साथ हम सब शामिल हैं। तो हमारे पास भी कभी कभी ऐसा होता है कि जब टेम्परामेंट हम लूज़ कर जाते हैं और हम गुस्सा कर बैठते हैं अपने वालिदैन पर, लड़ बैठते हैं और हमें इस बात का एहसास नहीं होता कि ये कितनी बड़ी नेमत है हमारे सरों पर और कितनी बड़ी इनके होने से हमें कितनी जो है वो इस वक्त सुकून है हमारी ज़िंदगी में, कितना सुकून है हमारी ज़िंदगी में।
یہ احساس ہمیں نہیں ہو رہا ہوتا ہے. لیکن جب وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں تب جب ہمیں زمانے کی گرم اور سرد ہوائیں چھوتی ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دیکھو ہمارے والدین ہمارے سر پر تھے, ہمارے سر پر بیٹھے ہوئے تھے, تو کتنی بڑی بات تھی. تو لہٰذا دوستوں صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ اپنی زندگی میں اپنے ماں باپ کی قدر کریں. جو چھوٹے بچے ہیں وہ بھی اپنے ماں باپ کی بات کا کہنا مانیں, اور جس طرح سے وہ آپ سے چاہتے ہیں کہ آپ یہ کام کر کے دیں, اس طریقے سے آپ وہ کام ضرور کر کے ان کو دیں, اور کوشش کریں کہ ان کا دل نہیں دکھائیں, اور ان کی جو رضامندی ہے ان کو ان کی جس میں رضامندی ہو, یعنی آپ سے وہ راضی ہو جانے چاہیے. یہ بات کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ والدین آپ سے راضی ہوں, اور اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک اگر ماں باپ نہ رہیں تو پھر آپ کے پاس پچھتاوے رہ جاتے ہیں. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے اولڈ ایج ہاؤسز جو ہیں وہ بنتے چلے جا رہے ہیں. اس سے ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ تباہی کی طرف جا رہا ہے, وہ سنورنے کی طرف نہیں جا رہا ہے بلکہ وہ تباہی کی طرف جا رہا ہے, کیونکہ وہاں پر کتنے لوگ ایسے ہیں جو بڑے مالدار اولاد ان کی ہے اور بڑے کھاتے پیتے لوگ ہیں الحمدللہ, لیکن اس کے باوجود والدین کو برداشت نہیں کرتے اور اولڈ ایج ہاؤسز میں جو ہے وہ ان کو جمع کرا کر آ جاتے ہیں. تو جناب بڑا دکھ ہوتا ہے, یقین کریں بڑا تکلیف دہ بات ہوتی ہے, کیونکہ ہم نے تو اپنے بزرگوں سے یہی سنا کہ جب تک بزرگ ہمارے سر پر ہیں ہم اولاد بھاری ہوتی ہے, اولاد کا جو وجود ہے وہ بھاری بھرکم ہوتا ہے کہ ہاں ہمارے ماں باپ بوڑھے ہی صحیح مگر زندہ ہیں. تو دوستوں میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ آپ کے والدین اگر حیات ہیں تو ان کی خدمت کر کے اپنی زندگی بنا لیں, اپنی دنیا بنا لیں, اپنا دین سنوار لیں, اپنا آخرت سنوار لیں آپ. اور اگر کسی کے ماں باپ انفارچونیٹلی حیات نہیں ہیں تو ان کے لیے مغفرت کی دعائیں ضرور کیا کریں. جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو اس وقت بھی ان کے لیے دعائیں مغفرت ضرور کریں. اور ایک دعا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتائی ہے, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, یہ ضرور آپ ان کے لیے پڑھا کریں. اس سے ان کے جو معاملات ہیں آگے کے وہ اور زیادہ آسان ہوتے چلے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز. کوشش کریں کہ ان کے لیے, اپنے ماں باپ کے لیے ان کی زندگی میں بھی اور ان کی زندگی کے بعد بھی صدقہ جاریہ بن جائیں. صدقہ جاریہ کیا ہے کہ آپ نے ایسے اچھے کام کرنے ہیں کہ جس کی وجہ سے اس نیکی کا ثواب آپ کے ذریعے سے آپ کے والدین تک چلا جائے, اور ان کے جو اکاؤنٹس ہیں وہاں پر اوپر آخرت میں ان میں وہ بڑھتا چلا جائے. تو آج صرف اتنی سی بات کرنی تھی کہ آپ سے بس ایک ریکویسٹ تھی کہ پیرنٹس اگر زندہ ہیں تو ان کی قدر کریں, ان کو اپنے ساتھ رکھیں, ان کو گھمانے پھرانے لے جایا کریں, کچھ ان کو ٹائم دیا کریں, کچھ ٹائم ان کے ساتھ اسپینڈ کیا کریں, ان کی سنا کریں. کیونکہ جب کسی عمر میں والدین چلے جاتے ہیں تو ان کا دل چاہتا ہے کہ وہ اپنی آپ بیتی جو ہے وہ اپنی اولاد کو سنائیں, تو ان کی سنا کریں. اور بس اسی طریقے سے آپ ان کا حق ادا کر سکتے ہیں, ان کے کھانے پینے کا, ان کی رہائش کا, ان کی صحت کا, ہر چیز کا آپ دھیان رکھیں. اچھا, میں امید کرتی ہوں کہ آپ اور ہم آئندہ آنے والے دنوں میں ایسا ہی کچھ کریں گے. میرے تو پیرنٹس انفارچونیٹلی حیات نہیں ہیں, بٹ میں نے اور میرے تمام بہن بھائیوں نے اپنی پوری کوشش یہی کی ہے کہ ہم ان کی اپنے ماں باپ کی زندگی میں جو خدمت کر سکتے تھے ہم نے کی ہے. اور اسی وجہ سے میں آپ کو یہ ایک چھوٹی سی سیکھ دے رہی ہوں کہ آپ بھی کوشش کریں کہ اپنی زندگی میں جتنا آپ نیکیاں کما سکتے ہیں ان کی خدمت کر کے نیکیاں کما لیں. ٹھیک ہے نا جی. اگر میری کوئی بات بری لگی ہو تو اس کے لیے معذرت, اور بس اتنا ہی مجھے کہنا تھا کہ اپنے پیرنٹس کی خدمت کر کے اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو سنوار لیں. تو اگلی ویڈیو آنے تک کے لیے نصرت عابد کو اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو, اللہ تعالیٰ ہمارا بھی حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.